बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। पहली खबर, जनरल आसिम मुनीर भरपूर एक्शन में दिखाई दे रहे हैं। जहां पे उन्होंने कुछ तब्दीलियां की, कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस का एलामिया नहीं आया, ट्रांसफर्स एंड पोस्टिंग्स की गई, उसका कोई एलामिया नहीं आया। ये तब्दीलियां हैं। रात को इमरान खान साहब ने ट्वीट किया कि उन्होंने अब आम तौर पे जब ऐसी चीजें होती हैं तो टीवी के ऊपर बड़ी बड़ी हेडलाइंस बनती हैं, लेकिन इस बार हेडलाइंस नहीं बनी, जिसका मतलब यह है कि वो दोबारा से चीजों को वापस अपने ट्रैक के ऊपर लाना चाहते हैं। लेकिन असल में उन्होंने कुछ ऐसी चीजें करना शुरू की हैं जिसको आप कह सकते हैं कि जनरल बाजवा ने जो बुनियादें रखी थी, कुछ फैसले किए थे, उनको रिवर्स करना शुरू किया। उन्होंने आईएसआई और आईएसपीआर के हवाले से क्या अहकाम दिए हैं, क्या इंस्ट्रक्शंस दी हैं, जिसके हवाले से खबरें आई हैं, ये आपको बताएंगे। और फिर चौधरी परवेज इलाही जो पिंडी इस्लामाबाद गए हुए थे, वो तकरीबन 3 घंटे शहर इक्तदार में गुजारने के बाद रात को ही वापस आ गए हैं। और फिर आज का दिन इंपॉर्टेंट है। आज का दिन इंपॉर्टेंट इसलिए भी है कि इमरान खान के खिलाफ आप जानते हैं कि तौहीन अदालत का केस, फिर आप जानते हैं कि आज पार्लिमानी पार्टी का इजलास, तो आज बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। और ये सारी सूरत हाल इस सारे सिनेरियो के अंदर आगे हवाले से फिर जरदारी साहब जिन्होंने हुकूमत गिरानी थी, जो ट्रम्प कार्ड थे नून लीग का, पीडीएम का, वो गालम गलोच के ऊपर उतर आए हैं। तो आगाज सबसे पहले करते हैं परवेज इलाही के हवाले से और फिर पंजाब के हवाले से। एक तो आज की बड़ी खबर यह है कि इमरान खान ने पंजाब की पार्लिमानी पार्टी का आज इजलास तलब कर रखा है, जिसका मतलब यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज हतमी तौर पे पंजाब का फैसला कर देगी, क्योंकि पीटीआई लीडरशिप फैसला कर चुकी है, इमरान खान और चौधरी परवेज इलाही फैसला कर चुके हैं। अब सिर्फ वो अरकान हैं जो जारी बात है खुद एमपीएस हैं, उनके साथ करके हतमी तौर पे मंजूरी हो जाएगी। और उसके बाद कल यानी हफ्ते के रोज खान साहब ने खैबर पख्तूनख्वा से मिलना है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर ऐसी कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। अब हुआ क्या? हुआ ये कि खान साहब यहाँ चौधरी परवेज इलाही की और इमरान खान की जब मुलाकात हुई तो वो फौरी तौर पर सीधे वहां से इस्लामाबाद पहुंच गए। इस्लामाबाद उन्होंने कुछ टाइम गुजारा और उसके बाद कुछ टाइम उन्होंने पिंडी के अंदर गुजारा और 3 घंटे टोटल उन्होंने दोनों शहरों के अंदर गुजारे और कुछ अहम मुलाकातें की। उन मुलाकातों के बाद वापस रात को ही वो लाहौर पहुंच गए हैं और खबरें यह हैं कि काफ लीग भी आज अपनी पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुला रही है। और वो भी बड़ा इंपॉर्टेंट होगा कि काफ लीग के कितने अरकान इस इजलास के अंदर आते हैं। टोटल 10 अरकान हैं। 10 में से अब देखना यह है कि कितने चौधरी शुजात हुसैन के साथ हैं और कितने चौधरी परवेज इलाही के साथ हैं। यह भी एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट होगी। इस सब के बीच में मैं आपको एक और बात बताऊं कि आप जानते हैं कि जरदारी साहब जो हैं उन्होंने ये फैसला किया। एक तो नून लीग की मेरी बात सुन लें। नून लीग जो है वो इतनी परेशान है कि उनको समझ नहीं आ रही असेंबली तहलील होने से रोकना है, तहरीक अदम एतमाद लेके आनी है, या फिर असेंबली टूट गई तो भरपूर मुकाबला करना है। कोई उनके पास प्लान नजर नहीं आ रहा। हर लम्हे सूरत हाल बदल रही है। कभी कहते हैं तहरीक अदम एतमाद लाएंगे, कभी कहते हैं एतमाद का वोट कहेंगे, कभी कहते हैं असेंबली तहलील नहीं होने देंगे, कभी कहते हैं हम पंजाब में इलेक्शन लड़ेंगे और हम इलेक्शन करवा देंगे, कोई उससे फर्क नहीं पड़ता। तो बुनियादी तौर पे आंखें बंद कर रहे हैं। उनका ख्याल है मौत उनको छोड़ के चली जाएगी। अब दूसरी जानिब आप अंदाजा इस बात से करें कि नून लीग का सारा जो फोकस था वो जरदारी साहब के ऊपर था और जरदारी साहब ने रात को एक इंटरव्यू दिया और मैं आपको सुनाना इसलिए चाहता हूं कि जरदारी साहब और उनके मुतालिक कहा जाता है जी वो बड़ी रवादारी है उनके अंदर और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी पुरानी जमात है, लेकिन रात को उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल ऐसे किए जो आम तौर पे नेशनल लीडर नहीं करते। इससे पहले बिलावल ने भी ऐसे लफ्ज इस्तेमाल किए थे, लेकिन कहा जाता है तहरीक इंसाफ के लोग बहुत बदतमीजी करते हैं, बहुत ट्रोलिंग करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं। जरदारी साहब ने रात को इंटरव्यू के अंदर क्या लफ्ज, उनसे सवाल ये हुआ था कि आपकी इमरान खान से बातचीत हो सकती है, निगोशिएशंस हो सकती हैं, जरा सुनिए उसके बाद जरदारी साहब ने क्या कहा। सकता है खान साहब से बात कर सकते हैं आप? यानी बेटा, बात करने के लिए पहले इंसान को अपना किरदार ठीक करना पड़ता है। ये तो नहीं हो सकता ना कि मैं भौंकता रहूं और कोई और आके मुझसे बात करेगा। पहले आप तो भौंकना बंद करो, फिर दूसरों से बात करो। पाकिस्तान के सदर के ओहदे के ऊपर रहने वाला शख्स भौंकने जैसे लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है। और वो रात को क्या कह रहा था? जरदारी साहब ने एक तो ये बात की कि उन्होंने कहा, जरदारी साहब की गुफ्तगू बता रही है वो बहुत फ्रस्ट्रेटेड हैं। वो जो हम सुनते आए हैं कि उन्होंने अरकान तोड़ने हैं, कि जरदारी सब पे भारी, जाहिर बात है परेशानी तो है। आप बड़े तजर्बाकार थे, लेकिन इमरान खान जैसा शख्स आया और उसने नॉकआउट कर दिया, उसने एक्सपोज कर दिया कि पाकिस्तान की सियासत जरदारी नवाज शरीफ के पास नहीं है, पाकिस्तान की सियासत इमरान खान के पास है। अब उन्होंने क्या कहा? उनका जी इमरान खान अगले इलेक्शन से पहले गिरफ्तार होंगे और ये काम नैब के जरिए होगा, नाअहल भी हो सकते हैं। इसका मतलब ये है कि सारी चीजें प्री प्लान्ड हैं।
نیب اس کا مطلب ہے کہ 2 نمبری کرے گا. اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈسکوالیفیکیشن جو میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اگر خان صاحب نے اسمبلی ڈیلے کی تو یہ عمران خان کو اگلے الیکشن میں ڈسکوالیفائی کریں گے اور لیول پلینگ فیلڈ کی بنیاد کے اوپر کریں گے. یہ ہم سب کو پتا ہے. ایک اور بات, خان صاحب کہتے رہے کہ جناب میرٹ کے اوپر آرمی چیف کی تعیناتی ہونی چاہیے. رات کو زرداری صاحب نے مانا کہ جنرل عامر جو کور کمانڈر گجرانوالا ہیں ان کے لیے میں لابنگ کرتا رہا ہوں. میں چاہتا تھا کہ وہ آرمی چیف لگیں لیکن وہ نہیں لگ سکے. اس کے بعد ایک اور بات جو انہوں نے بتائی, وہ کہتے ہیں جی جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ ادارے کی ریکمنڈیشن کے اوپر, ادارے کے کہنے کے اوپر, یہ ادارے کا فیصلہ ہے ان کو آرمی چیف لگانے کا. ہمیں تو میڈیا میں بتایا گیا تھا نواز شریف اڑ گئے تھے, باجوہ صاحب سائر شمشاد کو اور اظہر عباس کو لگوانا چاہتے تھے, لیکن نواز شریف نے ضد بنا لی. زرداری صاحب کہہ رہے ہیں نہیں, ادارے نے کہا جی عاصم منیر کو لگا دیں, انہوں نے عاصم منیر کو لگا دیا. تو اس کا مطلب یہ ہے وہ جو انقلابی اور ساری باتیں ہیں وہ صرف اور صرف باتیں کرنے کی حد تک کی ہیں. پھر وہ زرداری صاحب جنہوں نے ارکان توڑنے ہیں, جنہوں نے تحریک عدم اعتماد پنجاب کے اندر لانی ہے, وہ گالم گلوچ کی بات کر رہے تھے. پرویز الہی کے ساتھ ناراضگی کوئی نہیں ہے, دوریاں ضرور ہیں. اب اس حد تک ہی آگے ہیں. اگر آپ چودھری پرویز الہی کو آپ نے کہا تھا میں وزیر اعلیٰ نہیں بننے دوں گا, عمران خان نے اس کو پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنا کے دکھایا, اب آپ اس کو اتار کے دکھائیے, پھر مانیں گے آپ سیاست کے بڑے آدمی ہیں. ایک اور بات سنیے, ان کا جی پیپرز کراچی میں تو ہمارا مقابلہ عمران خان کر ہی نہیں سکا, تو میاں والی کے اندر اب ہم مقابلہ نہیں کریں گے, میاں والی کے اندر نواب اف کالا باغ مقابلہ کریں گے. بھائی صاحب جانے دے, وہ نواب اف کالا باغ جو ہے تحریک انصاف کے ایک کینڈیڈیٹ سے چیئرمین کی سیٹ کے اوپر ہار گیا, وہ عمران خان کا مقابلہ کرے گا. چلیں یہ پنجاب کا الیکشن ہے جس میں آپ تڑیاں لگا رہے تھے, میں دیکھتا ہوں کتنے ایم پی لے کے آتا ہے. آپ آئیں, پہلے تو آپ اپنے لوگ پورے کر لیں, 7 آپ کے ٹوٹل پنجاب اسمبلی میں لوگ ہیں, 3 اس میں سے ناراض ہیں, پارلیمانی پارٹی کا اجلاس آپ نہیں کر سکے, بڑھ کے آپ مارتے ہیں. یہ ساری صورتحال ہو گئی. اب اس سارے سینیریو کے دوران بہت سارے لطیفے اور بھی ہیں. خالد مقبول صدیقی صاحب فرما رہے تھے کہ دیکھیں جی وہ الیکشن کی طاقت ہمارے پاس ہے, جب ہم فیصلہ کریں گے الیکشن تب ہوگا, ہم فیصلہ نہیں کریں گے تو الیکشن نہیں ہوگا. اب اندازہ اس بات کا نہیں ہے کہ کس حوالے سے کس کی بات سننی ہے, لیکن میں آپ کو جنرل عاصم منیر کی چیزوں کے حوالے سے بتانا چاہتا ہوں. جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ بہت ساری چیزوں کی تشہیر نہیں کی گئی, اعلامیہ نہیں کیا گیا. رات کو کچھ ایسی خبریں آئی ہیں کہ انہوں نے ISPR کو اور ISI کو عمران خان کے حوالے سے کچھ احکامات دیے ہیں اور یہ کہا ہے کہ کچھ چیزوں کو روک دیا جائے. پہلی بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آرمی چیف نے نیشنل سیکیورٹی پالیسی پر عمل کرنے کی ہدایت دی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کے دور میں یہ نیشنل سیکیورٹی پالیسی بنی تھی جس میں اکانومی اور باقی چیزوں کا ہے, اور اس حوالے سے انہوں نے یہ کہا ہے مختلف فارمیشنز کے سینئر اور جونیئر افسران کے ساتھ بات چیت کے دوران اس بات کا کھل کر اظہار کیا گیا کہ فوج کی گزشتہ 6 سال کی نامناسب کمانڈ کے بعد خود شناسی کی ضرورت ہے. آرمی چیف نے انڈر کمانڈ کی یقین دہانی کرائی ہے کہ پاک فوج عوام کی توقعات اور امنگوں پر پورا اترے گی. یہ عادل راجہ صاحب جو ہیں, جو سابق ایک فوجی ریٹائرڈ ہے, ان کا یہ دعویٰ ہے. اس کے ساتھ ایک اور انہوں نے خبر دی ہے, انہوں نے بتایا کہ خاموش مجاہدوں کے مطابق ISPR اور ISI کے میڈیا ونگ کو آگاہ کر دیا گیا ہے کہ آئندہ احکامات تک عمران خان کے خلاف تمام منفی پراپوگنڈا بند کر دیں. آرمی چیف 5 تاریخ کو یعنی 5 دسمبر کو ISI ہیڈ کوارٹرز اور 4 دسمبر کو ISPR ڈائریکٹوریٹ کا دورہ کریں گے. پچھلے 6 سال میں پاک فوج کے امیج, عوامی تاثر کو پہنچنے والے نقصانات کا جائزہ لیا جا رہا ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ فوج کو واپس پروفیشنل ٹریک کے اوپر لانا چاہتے ہیں. یہ بہت اچھی بات ہے. یہ اگر لایا جائے تو یہ تو ہم سب پاکستانی تعریف کریں گے, اپنے ادارے کے ساتھ کھڑے ہوں گے. یہ بڑی پازیٹیو ڈیولپمنٹس ہیں اگر ایسا ہو. دوسری جانب کل کے روز جنرل عاصم منیر سے ملنے سعودی عرب کے سفیر جو ہیں مالکی صاحب تشریف لے کے گئے GHQ, اور اس کے بعد UAE کے سفیر جو ہیں وہ وہاں پہ لے کے گئے, اور ان دونوں نے وہاں پہ ملاقاتیں کی ہیں اور ISPR نے اس بابت بتایا. یہ اچھی بات ہے کہ ISPR بھی اپنے آپ کو صرف جو عمران خان کہتے ہیں کہ ملٹری اور ان چیزوں سے ریلیونٹ کر لے, تو یہ بہت اچھی بات ہے. اب میں آپ کو ایک اور بات خبر دینا چاہتا ہوں کہ گورنمنٹ فی الحال کیوں ڈرتی ہے. گورنمنٹ اس لیے ڈرتی ہے کہ رات کو پتہ چلا جی کافی ایک بار پھر کچھ کروڑ ڈالرز جو ہیں پاکستان کے زر مبادلہ کے کم ہوا, لیکن اس کے باوجود ذرا سنیے کہ اب فارما ایسوسیشن دوائیاں بنانے والوں نے بتایا ہے کہ جو LCs ہیں یعنی جو ڈالرز کی ڈیمانڈز کا آپ جانتے ہیں کہ طریقہ کار ہوتا ہے, وہ نہیں بینکس کھول رہے, اور دوائیوں کی تیاری کے لیے جو خام مال باہر سے منگوانا ہوتا ہے اس کی درآمد بھی بند ہو گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اب دوائیوں کے لیے بھی تیار ہو جائیں, بحران کے لیے. دوائیوں کے بحران تو پہلے بھی ہے, اللہ ماشاءاللہ جب سے گورنمنٹ آئی ہے ملک کے اندر, خاص کر پنجاب لاہور کے اندر تو پیناڈول نہیں مل رہی, تو اس کا مطلب باقی بھی وہ تماشا شروع ہو جائے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.